जमाना इंतहाई मुहतरम प्रिंस मोहम्मद जमाल साहब MNA साबिका डिस्ट्रिक्ट नाज़िम जनाब सदरुद्दमान बाबा जमा के इलाक़ी इज़्ज़तमंदों बशरानों उन्हों दोस्तानों चक्कर नरागली मेहमानों और जमा मीडिया और स्कूल माशूमान अस्सलाम वालेकुम ज़माना वक्त जमा बशरान खबरों के जो हमारा नंबर आखिर तबरे को जबूल नाबुल खुजो स्टातु शुक्रिया दाखूं इधर बिलियाने खल्क जो नरबंगला तुम इज़्ज़त रखो तुम अंदाज़ की ज़माना इस्तेमाल हो तो अल्फाज पुष्टि चीज़ों अब्दुल दरीमो शुक्रिया दाखूं और ये सारा सारा संत जो तुम नौजवानों का तरजीह दादू ढूंढ को और बिलियाने खल्को अफ़ल ने तरफ ना नदी अलाक़ी मसाइल अलकोल ने पारा और ख़ास कर तो बकी और खबर उपरा जिम्मो बकी द इस्लाह और द अमन व अमान ने पारा और बिलखुसूस द मंशियात व खिलाफ पवन कार के लुटा डेरा मुस्बत खबर दा और पकार दा कि ज़मन नौजवानों की दगशानी शऊर राशि और दगशानी मुस्बत सोच की कुंडे अगर राशि तो आगबा ज़मन द अलाक़ी द मुस्तक़बिल ने पारा द नौजवानों द मुस्तक़बिल ने पारा बना डेर चुनी और डेर मुफीद हुई इधर पर तो बिशाल ताज़ तपता ना जो मुल्क दे और बढ़िया माहौल की कुंडे आगे लग दनूर जिल्लोना और दनूर सियासत ना आगे लग पाता है जगह जितना दर्दली जंबी सियासत के लदी बशरानों द जयबो और मशवरी सरा द बढ़िया द मुस्तक़बिल पे सली बकीदी मुझे लक्ष्यों बल तरफ तक खबर उड़न सका कि नंद प्रोग्राम ची चार्ज कर दे ज़्यादा बढ़गा नौजवानों को कर दे और माँ फुल एप्रिसिएशन बड़ी वजह को कि नंद सभा ज़मन को प्रोग्राम की दासी और कुवत रफ पोतशिवे दे कि जब प्रोग्राम आगे इज़्ज़तमंद और गैरतमंद का मशारात चुकमी फैसले में और कौन सी भी आगो सोचो नन आग खलक चुकमे भी आगे अगेंस्ट की जाते और वो कोशिश के इजदा नौजवान चुकमी दा बयोदा से नारे वाले रवांशी जे आगाज ज़मन दा कौम शर्मई ज़मन दा अलाका चुकमा दा बर्बाद की आगो वाला दा ज़हनून दा सी थोड़ी जे लता से चुकमे दफलार मावराई दनिका मावराई और तासुरा पास है दामन चिसोई बदी मनी आवाज़ शुरू मुझे आगे रिजल्ट चुकमे आगे दा बढ़ग्राम द तबाही और द बर्बादी और द बेइज्जती सबब बनी नज़र दानु जवानान दराख्वास्त को जकुम मंशूर तासो पेश को शुमा एजेंडा प्रोग्राम तासो पेश को लो बदेना उन तरीस्ता जल जिकुम दी आगा दली मन सरा दे अलाक़ी सरा आगा बसियाते जगह या खबर अभी जगह बड़ा जो बरुन ज़मन यो जरगावा जगह अफसोस सरा दा खबर को कि जरगा जी को नहीं पर आगे की दे आगे से एहतराम हुई दे आगे से वसूल हुई दे आगे से ज़ाबिती और मशर से खबर गई लोकेशन वाला वकी की और लोकेशन गई मशरून पागमरी शफकत बेवजना दे आगुम लिहाज साथी कि चलो दे केशर उधर दा खबर उपरा कोज़ा दा खबरी जगह को जितन दे आदम बर्दाश्त वाला सियासत शुरू दे दे बेइज्जती वाला सियासत शुरू दे नज़र तफास होगा कि बदे खल्क़ वाले नज़र साताई अफ़ल के शरात की आगे तदा वसीयत कहे नजरियों को वसूल दी नौजरियों को वसूल दी और तो जुमा तरीक़ा दा ये वसूल दी कि अदब बादब सरकेगी नुक्ता खबरी मलफूलात रादा वज़स्ता सोचता स्ता फिक्रता चुकुम प्रोग्राम तासु गुबर दे को तंजीम तासु को मकसद के बारे में गुबर दे अगर देर याद करे दे अलाक़ी दे बार माना मक्के खबरें उठे डेर के मुझे तासु के मुतालिबे पेश पड़ी खास कर दा बेहतर मालूमात नो मुझे जी यो तरफ तक कानून आगे वो बल तरफ तक बल इंगल सर जुबोर नो खुशाल उन बड़ी खबरें कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़मन पर आवाम की ज़मन पर खल्क़ की न तालीम अहलियत चुकंदे और शऊर रवान में और दे तरफ तक खल्क़ तवज्जो न कवजह जी बढ़गाम जाता पाती हो बढ़गाम बली पासमंदा पाती हो बढ़गाम न तालीम बेवजह पाती हो
दानशी बड़गाम की बेटी की देवी अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़गाम की तासु उगोरे रिकॉर्ड स्कूल ने जोड़ी दे रिकॉर्ड लगा सुमरा जी बड़गाम आबादीवा सुमरा जी बड़गाम रखवाला तुमरा वो बबल यो जिला की स्कूल ने नहीं लगा सुमरा जी बड़गाम की और दिल बार बच्चा मेहनत करी वज़ा अफसोस सर अदा खबर को कि जब सुमरा हुकूमत ने मख्ती पाती शिवी दी आगे दे तालीम तरफ तवज्जो न दवा करी लिबास में गिरो द तरबो औलाद में बदे उस्ताद दुकान नुमान कभी अलाही वसत लगी करियो चागी बदी तरफ तवज्जो न दवर करी न अल्हम्दुलिल्लाह द पीटीआई हुकूमत से कल रागे द इमरान खान पर क़यादत की अहो मने फिर टीमुना जोड़ और उस्तादान ने दुकानों ना दे कारोबार नवाब असल आगे बसकों न बिवाचो और नन तासो गोरे जिद्दी दी म्याश की तकरीबन 300 उस्तादान बदी बड़गाम लनी बंदी की और जल दा दे इमरान खान लदाद हुआ को चागे कोई ईटा बानी भर्ती की आगा आगा काबिल उस्तादान चागे एमए कर दे एमफिल कर दे बल्कि ज़बरदार की पीएचडी वाला बच्चों शामिल थी मुझे दा जाने उस्तादान राला और उधर शाने लिबास पे चीटिंग रागे नो इंशाअल्लाह ज़मान मयारी तालीम जो कुछ दे आगा ऊपर रखता यकीनन जी नन ज़कता माशुमान वलाड दी चीज़न ज़मान स्कूलों ने कुछ दी आगा जो बच्चों ना डक्शला आगा जो उस्तादान ना डक्शला नो दा दाद जो कुछ दे दा क्रेडिट जो कुछ दे दा ज़िद पीटीआई हुकूमत और को चीज़मन स्कूलों ने जो कुछ दे आगा आबाद करा नो द तालीम अहमियत जो कुछ दे आगे न बख्त हुआ मशरान बारी बानी खबर उकड़ा बगैर दे तालीम न हुक्यारा ना बचेरे के बसरी तशीशे होकारी आगा बसंत वन फिर की दार से जो कुछ दे नो दे बारा अल्लाह रना इफेदा और इज़्ज़त के बारे जो कुछ दे आगा इल्म दे नो जो मन की आगा शहीद न मन बदी बोर को मुकाबले सो को मन बाखतर जो कुछ दे न मशर अदब सो को मन बाप में फल की दस्तावेज न खबर सिंह को मन बाखतर खाबत सिंह पीजन नो दा तालीम जो कुछ दे दा बुनियादी शेरे माफी जी मैंने से पदनी खबर वजाहत की पर शुक्र मीटिंग से हो बागी की ज़्यादा ताजमाबत देना मैंने पेशियत नाश को नुपा आगे की धूप बिना पॉइंट उचत को मत की उचत मेरे मक्कनी मीटिंग की जागरूक ने रिप्लाई होता है तेरा नमाइंदगान नाश को कि भाई पर बड़गराम में दोमरा स्कूलों ने जुकुंदी आगा पाती थी दावली पाती थी नो एरा वाले जुकुंदे मखने जवाब पर को चीज़ी दे के खुद फंड मसला था और जीते के खुदा मसला था रुज़ा याद कि ज़माना मक्कनी हुकूमत पीपल पार्टी से बाय नेम उहेमा और सरे जुकुंदे द मुस्लिम लीग और दे आगे न मक्के द एमएमए हुकूमत का रशी ज़ंजाला रहा नो ज़मान स्कूलों ने जुकुंदी उस पूरी कम चिपा ज़ंजाला की रफ्ती प्राती दी आगे ने दी जोशी नो बनुल जुबैर खान और बसिस्तर का राव का सज़दा खबर इधर मनम मुन पे खबर क्यों तासर मीटिंग कर दे मुन तास तो दल तो ना खबर को कि पूरी तौर पर जुकुंदे दे अलई वाली जाएगी जगह तट जगह नार वाली जाएगी बरे दे हीरो दे बच्चों बोलते कि जाएगी माशुमान जुकुंदी आगे बार ओपन एयर की तालीम हासिल है तासु ना हुआ है तासु मुसलमानान ये चिसार तासु पास है तो वो बजे आता बजे तासु बार से तासु तासे के की नहीं तासु तो बजे खबर एहसास हुई वाक़ई तुम रबी की जुकुंदे काफी दे अभी गिलासा बसने शेर दे तो हमारी खबर मकसद दा दे कि ज़मान का मक्कनी हुकूमतों में जुकुम फंड्स द ज़ंजाली ज़्यादा अलाक़ी निपाला रागले आगा फंड जुकुंदे आगा की खान ततल्ले आगा बनू ततल्ले आगा जुकुंदे नकानी ततल्ले और ज़मान स्कूलों ने जुकुंदी निवी खुबरेदा आगा ज़ाड़े लाता रोशनी की जोशी नो आगीना बाद ज़मान सुबाई हुकूमत जुकुंदे दे मरकज़ ने दा स्कूलों वाक़िस्ता और अख़तली इंडी बैग की शामिल करो ज़का जी दखल को दबाओ प्रेशर खल को तकलीफ माशुमान होता नो आगे स्कूलों ने जुकुंदी अगर जो सुबाई फंड ने जुकुंदे वो शुरू दी नो ददी वजीना कता सो उगो रहे मक्कनी टेने वर्की गुलाबिया लग देर वर्कड़ी पर दे टेने वर्की दा ड्रेम काल शुरू दे यो स्कूल ने हराम है जिन सुबाई हुकूमत जुकुंदे पर नवे स्कूल पागे पेड़ी पैके सगनी एडे पैके जुकुंदे 3 स्कूल नो अपग्रेडेशन शिवे दे तासीली बड़ग्राम की और 3 स्कूल नो अपग्रेडेशन शिवे दे पर तासीली अलाई की जुबैर खान बारका की 3 शिवी दी और 3 बड़ग्राम की शिवी दी वागा स्कूल ना जागे न मिडल न हाई तो और द हाई न हायर सेकेंडरी स्कूल थोड़ा वो लगा प्राइमरी स्कूल ना देवी नहीं शिवी हां के ददी न मत की शिवी और बियाने पाती शिवी
نو یقینا تاسو چې کومه دا خبره ده دا ګیله ده یا دغه د هغه بالکل جایز دی تر اوسه پورې لا صوبایي ډیپای کې نوي سکولونه د دي شي هغه زاړه سکولونه باندې هغه چې کوم دی 50 55 60 سالانه هغه جوړي چې کله ان شاء الله صوبایي حکومت نوي سکولونه د خپل نو زبا خپل ورته وي تاسو لپاره ودا چې څوک چې په بنیانه کې یو سکول لازمي شي تاسو راځي تاسو دی واجب نه د ماشومان دی واجب چې هغه راغلي او دا فورمونه لاس کې نیولې چې کله صوبایي حکومت دې طرف ته راغی دې پرایویټ سکول جوړو نو یقینا دا به تاسو لپاره زه دا کومه تاسو وکالت کوم کومه ځکه چې تاسو د مشرانو سره د ډېر وخت نه الیکشن کې زه راغلی بنیانه کې ځکه چې دا مشران تقریبا ټول زه پیژنم باینې مې پیژنم مثلا خو زما ډېر کلوز تعلق پاتې شوی دی او اوس دې الحمدلله مشران دي خو زما ډېر عزت دي او د مشرانو نوم دغه توقع ساتم د دې نه علاوه ضرور خبره ده نو که تاسو وګورئ که بنیانه کې بجلی وي یا د روډ خبره یا ما دلته اډوانس ورکړي دي دا نه چې دي ورکړي او گزارې لپاره هغه وخت چې کوم اویلیبل فنډ کوم چې چا پیدا کړی دی هغې مطابق شوي ده د ستاسو د ضرورت مطابق چې نری مری ټک ټوک شوی دی خو دا چات نه چې کوم لرې شي اوس چې کوم دا روډ جوړ شوی دی د کوم چې کسان دی نو انشاءالله دا زموږ د وجې نه شوی دی دا پاتې چې کوم دی څه نواز خان اعلان وکړو او زه انشاءالله زه وایم چې آینده ډیپای کې د خدای محمد د فنډ لپاره د یو باندې موږ انشاءالله ضرور تاسو له فنډ راکړو او په دې باندې وکړو د دې نه علاوه تاسو یو بله مطالبه وه د بجلۍ د بجلۍ زما په خیال باندې دا سروې خبره تاسو وکړه دا سروې چې کوم دی د ما لینمین رالېږلی ما له چې څه یاد دي او د دې سروې شوې ده اسټیمیټ یې غالبا جوړ شوی دی هغه زما په خیال باندې کفایت صاحب سره وایي ما ټول لینمین ورکړی و ورسره شهرستان لاله هغه موجود نشتي خو ما له دا یاد دی چې دا دې کې د پښتانه کولو باندې کوم یاد کړ د دې سروې شوې دی اسټیمیټ یې تیار دی نو هغه خدا سره زموږ مینې صاحب خبره وکړه پاتې د مشر پکې دی یو واټر سپلای سکیم خبره وکړه نو چې دلته کې نږدې اوبه یا چې تاسو د اوبو مسلې دي انشاءالله د واټر سپلای سکیم هم به موږ وکړو تاسو لپاره باقي زه تاسو د ټولو شکریه ادا کوم چې تاسو نن په دې لوی تعداد کې دلته موږ کښېناستی موږ راوغوښتو موږ له عزت راکړو نو انشاءالله دا سیاست چې کوم دی دا خو بډګرام کې بې شمېره خلک کوي او دا جمهوریت دی په چا باندې پابندي نشته دی هر سړی د دې حقدار دی خو زه دا یو خبره د هر ځای نه ویم هر سټیټ نه ویم چې دا زه چیلنج سره ویم چې سیاست چې کوم دی دا د خدمت نوم دی او زه د مخالفینو ته دا خبره کوم چې کوم ځای کې تاسو وایئ چېرته تاسو وایئ د خدمت حوالې سره خبره کوم که په خدمت کې تاسو پټ کړم یا زموږ راغلم نو زه به تاسو خو نه شرمېږئ دا سیاست نه پرېږدئ خو زه به کم از کم دا سیاست پرېږدم خو انشاءالله داسې به نه تاسو وګورئ نن د بډګرام داسې بانډه داسې کلي داسې علاقه باندې دا کشران ناست دي فیسبوک باندې هر سړی نن سبا ګوري سوشل میډیا ده چې الحمدلله دا ټیم چې کوم موجوده زموږ دی دوی هغه کارونه وکړو دومره فنډ یې راوړل د بډګام لپاره چې انشاءالله 15 کاله پوره کېږي نو زه دا دعوې سره وایم چې په بډګام کې به ترقیاتي کارونه چې کوم دی د هغې بیا څوک هم داخلي انشاءالله که خیر سره خدای پاک دا 15 کاله پوره کړه دا کومې مسلې چې تاسو بیان کړي نو څنګه چې زموږ مشر ورور تاسو ته ووایي چې دغه موږ چې هر محفل ته ځو هر ځای ته ځو نو هلته کې دومره مسلې مخې ته راځي چې هغې لپاره ډېر وافره فنډ لګي خو په هر حال زموږ باب خطا نه دی ځکه چې موږ اخلاص سره د دې قوم د خدمت په جذبې سره سیاست ته راغلي یو د خدمت په نوم باندې او چې کله دا قوم ووټ راکړي خدای کامیابي راکړي نو انشاءالله بیا موږ رس ته رس نه وایو شپې ته شپه نه وایو دې لپاره بیا موږ جدوجهد کوو نو زه دا خبره کوم انشاءالله چې دا 15 کاله پوره شي نو تاسو ته په خپله پته ولګي چې په دې علاقه کې به یو روډ نه پاتې کېږي کوم ځای کې چې د اوبو کمې دی انشاءالله هلته به د اوبو کمې نه پاتې کېږي کوم ځای کې چې د بجلۍ د کامبور یا د ټرانسفارمرو ضرورت دی انشاءالله هغه به بیا ني او دا به موږ یو بل له بیا په میدان کې چیلنج ورکړو نو کومې خبرې مخالفین چې تاسو دي انشاءالله دې ته عملي جامه ضرور اچوو او دا به موږ